नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि वज़ीर आज़म इमरान खान को भेजे गए धमकी आमेज़ ख़त के मुतल्लिक क्या 3 ताज़ा तरीन और धमाका खेज़ इंकशाफात हुए हैं। सुप्रीम कोर्ट से इस ख़त के फ़ैसले की तहलका खेज़ कहानी क्या है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का इस खत पर क्या एक्शन सामने आया और बलूचिस्तान अवामी पार्टी के 2 अरकान की हुकूमत में वापसी की कहानी क्या है। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर, यानी वज़ीर आज़म इमरान खान को भेजे गए धमकी आमेज़ ख़त के मुतल्लिक क्या 3 नए और धमाका खेज़ इंकशाफात हुए हैं और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का इस खत पर क्या रद्द अमल सामने आया। सबसे पहले आपको बताते हैं कि मियां नवाज शरीफ की लंदन में किस खुफिया मुलाकात का इंकशाफ हुआ है, जिसके मुतल्लिक खुद प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने बताया था कि हमारे पास एक इंटेलिजेंस रिपोर्ट पहुंची है और इस इंटेलिजेंस रिपोर्ट में पता चला है कि मियां नवाज शरीफ की लंदन में किस शख्सियत से खुफिया मुलाकात हुई है। अब पहली मर्तबा इस हवाले से 2 नए इंकशाफात किए गए हैं। बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है। 2 नए हकायक सामने लाए गए हैं। ये ऐसे हकायक हैं और ऐसे इंकशाफात हैं जो इससे पहले मंजरे आम पर नहीं आए थे, लेकिन अब हुकूमती सतह पर इन इंकशाफात की और इन नए हकायक की तस्दीक की गई है। और हुकूमती ज़राए इस इंटेलिजेंस रिपोर्ट के हवाले से अब ये कह रहे हैं कि लंदन में जो पाकिस्तानी हाई कमीशन है उसने मियां नवाज शरीफ की कुछ सरगर्मियां नोट की और फिर कुछ पाकिस्तानी इदारे भी ऐसे हैं जिनकी मदद से मियां नवाज शरीफ की इन सरगर्मियों को डिटेक्ट किया गया। यहाँ बहुत अहम बात यह है कि मियां नवाज शरीफ की जो लंदन में मुलाकातें होती हैं, इनमें से कुछ मुलाकातें मियां नवाज शरीफ अपनी रिहाइशगाह से निकलकर हसन नवाज के दफ्तर में करते हैं और वहाँ इससे पहले 2 ऐसी मुलाकातों के मुतल्लिक खबर आई थी कि मियां नवाज शरीफ से कुछ आलमी ताकतों के नुमाइंदे वहाँ मुलाकात करने के लिए पहुँचे थे। लेकिन अब जो इंकशाफ हुआ है ये उन मुलाकातों से एक मुख्तलिफ इंकशाफ है, क्योंकि इससे पहले आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक सोशल मीडिया पर बहुत बड़ा क्लेम किया गया था। कुछ हलकों ने एक बहुत बड़ा दावा कर दिया था। आप कह सकते हैं कि बहुत ही एक हैरानकुन बात की थी और ये दावा भी मियां नवाज शरीफ और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुलाकात के मुतल्लिक किया गया था और इस दावे को जोड़ा गया था आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के एक हालिया दौरे से। यानी ये कहा गया था कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का जो हालिया एक ऑफिशियल दौरा था, जिस दौरे में जनरल बाजवा ऑफिशियल विजिट पर ब्रसल्स पहुंचे थे, वहां उनकी यूरोपीय यूनियन के हुक्काम से मुलाकातें हुई, नेटो हुक्काम से मुलाकातें हुई। लेकिन बाद में कुछ हलकों ने ये दावा करना शुरू कर दिया और इस तरह की इतलात फैलाना शुरू कर दी कि असल में जनरल बाजवा की या जनरल बाजवा के किसी नुमाइंदे की मुलाकात हुई है मियां नवाज शरीफ से। अब इस किस्म का जब दावा किया गया तो इस हवाले से खबरें इतनी तेज़ी से फैलाई गईं और नून लीग का अपना सोशल मीडिया सेल ये इम्प्रेशन बनाने के लिए कि जनरल बाजवा की मियां नवाज शरीफ से मुलाकात हो गई है ताकि जो दीगर हुकूमत की इत्तेहादी जमातें हैं उनको माइल किया जाए कि इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त मियां नवाज शरीफ के और शहबाज शरीफ के हक़ में फ़ैसला दे चुकी है, तो उनको माइल करने के लिए तहरीक अदम एतमाद की जानिब जानबूझकर ये खबर फैलाई गई। यहाँ तक कि फिर हुकूमत को इस इतला पर रद्द अमल देना पड़ा, इस अफवाह पर रद्द अमल देना पड़ा, क्योंकि लंदन से ये अफवाह साज फैक्ट्री चलाई जा रही थी। और फिर हुकूमत ने कहा कि अब तो कुछ हलके इस किस्म के बेबुनियाद दावे भी कर रहे हैं कि जनरल बाजवा की मियां नवाज शरीफ से मुलाकात हुई है। यानी ये दावा तो बेबुनियाद था, लेकिन अब हुकूमत कह रही है कि इस दावे से हटकर उनके हाथ
कुछ इंटेलिजेंस शवाहिद लगे हैं और हुकूमती ज़राए का ये कहना है कि मियां नवाज शरीफ की लंदन के एक 5 स्टार होटल में एक मुलाकात के मुतल्लिक अब हुकूमत को पता चला है। और ये मुलाकात जो है, इस हवाले से हुकूमती ज़राए ये कह रहे हैं कि आलमी इस्टेब्लिशमेंट के कुछ नुमाइंदे मियां नवाज शरीफ के साथ मौजूद थे, जिसमें पाकिस्तान की रजीम चेंज की बात हुई, यानी पाकिस्तान में हुकूमत को बदलने की बात हुई और उसके बदले में नून लीग की जो हुकूमत आएगी वो आलमी इस्टेब्लिशमेंट के इन नुमाइंदों को क्या कुछ दे सकती है, किस तरह से पाकिस्तान के रियासती मफादात को नज़रअंदाज करते हुए आलमी ताकतों के मुतालबात पूरे कर सकती है। इस हवाले से हुकूमती रहनुमाओं का कहना है कि उनके पास एक ठोस किस्म की इंफॉर्मेशन आई है और ये जो ब्लास्टिंग किस्म की इंफॉर्मेशन है ये अब पब्लिक में भी आने वाली है, ये हुकूमती रहनुमाओं का कहना है। बहरहाल अब वापस आते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को लिखे गए धमकी आमेज खत के मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट के हवाले से क्या बहुत बड़ी खबर आई है। और मुख्तसरन आपको ये भी बताते हैं कि इस खत के मुतल्लिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के हवाले से एक अहम तरीन खबर क्या है। सबसे पहले तो आपको ये बताएं कि ये जो खत है और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक जो इंकशाफ किया गया, ये वो ख़त नहीं है जिसके मुतल्लिक इस वक्त 4-5 सहाफ़ी सोशल मीडिया पर ट्रेंड्स चला रहे हैं और ये कह रहे हैं कि ये ख़त तो पहले ही मंजर आम पर आ चुका है। इसकी कुछ कॉपीज़ भी इस वक्त सोशल मीडिया पर फैलाई जा रही हैं और ये कहा जा रहा है कि असल में जिस खत का प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जिक्र किया वो ये वाला खत है जिसके नकूल हमारे पास मौजूद हैं। और इस हवाले से दावा ये किया जा रहा है कि जो नेटो के पाकिस्तान में सफ़ीर हैं, यानी नेटो ममालिक के सफ़ीर और यूरोपीय यूनियन के पाकिस्तान में सफ़ीर, जिन्होंने एक ख़त लिखा था हुकूमत पाकिस्तान को और उस ख़त में कहा था कि रूस की मजम्मत की जाए यूक्रेन के साथ जंग के मामले पर और पाकिस्तान पर सफारती दबाव डालने की कोशिश की गई थी, तो उस हवाले से कुछ हल्के ये दावा कर रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने उसी ख़त का जिक्र किया। लेकिन हम आपको ठोस इन्फॉर्मेशन की बुनियाद पर बता रहे हैं कि ये ख़त नेटो के सफ़ीरों की जानिब से लिखे गए ख़त से मुख्तलिफ है। ये ख़त यूरोपीय यूनियन के सफ़ीरों की जानिब से लिखे गए ख़त से मुख्तलिफ है। फिर इसमें बहुत बड़ा इंकशाफ ये हुआ कि जब ये मरासला हुकूमत तक पहुंचा और हुकूमत के हाथ लगा तो जाहिर है कि एक आला तरीन अस्करी और सियासी फोरम भी मौजूद है नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का। और नेशनल सिक्योरिटी कमेटी जो है इसकी सरबराही तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान करते हैं, कोई भी प्राइम मिनिस्टर हो वो इसका सरबराह होता है। इसमें पूरी अस्करी क़यादत शरीक होती है इस कमेटी का जब भी इजलास होता है। और रिसेंटली जो इसके इजलास होते रहे हैं उसमें आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और पाकिस्तान की पूरी अस्करी क़यादत शरीक होती रही है। तो अब इस हवाले से एक बहुत पेचीदा सवाल किया गया था हुकूमती रहनुमाओं से और बराह रास्त उनसे पूछा गया था कि अगर आप ये कह रहे हैं कि एक ऐसा ख़त आपके हाथ लगा है, एक ऐसा मरासला आपके हाथ लगा है जिसमें वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को संगीन धमकियाँ दी गई थी और पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी बदलने की बात की गई थी, तो इस ख़त के हवाले से क्या पाकिस्तान की अस्करी क़यादत को और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को आगाह किया गया था या उसके ऊपर नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग में कोई डिस्कशन हुई थी? और अगर डिस्कशन हुई थी तो फिर पाकिस्तान की अस्करी क़यादत का क्या रद्द अमल आया इस ख़त के हवाले से? तो अब असद उमर ने ये इंकशाफ किया है कि ये जो ख़त है ये बाकायदा हमारी जो अस्करी क़यादत है उसके साथ शेयर किया गया है, उनको दिखाया गया है और उन्होंने कहा कि इस वक्त तक इस ख़त का मामला प्राइम मिनिस्टर इमरान खान और पाकिस्तान की जो अस्करी क़यादत है उसके दरमियान है। और अब ये ख़त जो है इस हवाले से आप कह सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट से भी एक बहुत बड़ी खबर आ रही है। इस खबर से भी आपको बताते हैं, इस खबर की पूरी तफसील भी आपको बताते हैं और साथ ही आपको मुख्तसरन ये भी बताते हैं कि बलूचिस्तान अवामी पार्टी के 2 अरकान की हुकूमत में वापसी की कहानी क्या है। बहुत ही ये दिलचस्प मामला है और आप ये कह सकते हैं कि ये एक ऐसा प्लॉट है
ایک ایسا ڈرامہ کیا گیا کہ بڑے بڑے حیران رہ گئے، اور جو سیاسی حلقے تھے ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ بلوچستان عوامی پارٹی کس طریقے سے اپوزیشن کے ساتھ جا کر مل سکتی ہے، اور یہ کیسے ممکن ہے کہ بلوچستان عوامی پارٹی کے 4 جو ارکان ہیں یہ اچانک اپوزیشن کی حمایت کا اعلان کر دیں اور حکومتی اتحاد سے نکل جائیں۔ اب اس حوالے سے ایک بہت بڑی خبر یہ آئی ہے کہ خالد مکسی جو ہیں بلوچستان عوامی پارٹی کے رہنما، انہوں نے اصل میں اپنے جو 4 رہنما ہیں جن کے ساتھ مل کر انہوں نے پریس کانفرنس کی، انہیں صرف یہ کہا کہ ہم نے میریٹ ہوٹل جانا ہے، وہاں ہماری کوئی ملاقات ہے، اور یہ 4 ارکان یعنی خالد مکسی سمیت یہ 4 لوگ چلے گئے میریٹ ہوٹل، اور خالد مکسی کے ساتھ جو 3 ارکان موجود تھے انہیں نہیں معلوم تھا کہ میریٹ ہوٹل میں جانے کا ایجنڈا کیا ہے، وجہ کیا ہے، اور خالد مکسی ان کو میریٹ ہوٹل کیوں لے کے آیا ہے۔ لیکن جب یہ وہاں پر پہنچے تو ان کو بتایا گیا کہ آصف علی زرداری سے ان کی ملاقات ہونی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، ملاقات کر لیتے ہیں، کیونکہ اس وقت تو کاف لیگ بھی حکومتی وفود سے بھی ملاقاتیں کر رہی ہے، جو اپوزیشن کے وفود ہیں ان سے بھی ملاقاتیں کر رہی ہے، ایم کیو ایم بھی اسی طرح حکومتی ڈیلیگیشنز کے ساتھ بھی ملاقاتیں کر رہی ہے، اور جو اپوزیشن کے ڈیلیگیشنز ہیں ان کے ساتھ بھی ملاقاتیں کر رہی ہے۔ تو یہ جو 3 ارکان تھے خالد مکسی کے علاوہ، یہ صرف ملاقات کی حد تک وہاں پر گئے تھے، لیکن خالد مکسی نے اچانک وہاں پر آصف علی زرداری اور دیگر جو اپوزیشن کے لوگ ہیں ان کے ساتھ پریس کانفرنس میں یہ اعلان کر دیا کہ بلوچستان عوامی پارٹی کے یہ جو 4 ارکان ہیں جن میں زبیدہ جلال شامل نہیں تھیں، اور زبیدہ جلال نے پہلے ہی کہا تھا کہ وہ تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے اپوزیشن کی سپورٹ نہیں کریں گی، تو بلوچستان عوامی پارٹی کے دیگر 4 ارکان کے متعلق یہ اعلان کر دیا گیا کہ یہ 4 ارکان تحریک عدم اعتماد کی حمایت کریں گے۔ لیکن اب بہت بڑی خبر یہ آ رہی ہے کہ یہ جو 4 ارکان تھے ان میں سے خالد مکسی تو ظاہر تحریک عدم اعتماد کی حمایت کا اعلان کریں گے، کر چکے ہیں اور حمایت کریں گے بھی، لیکن 2 ارکان ایسے ہیں بلوچستان عوامی پارٹی کے جن کا یہ تاثر ہے کہ انہیں دھوکہ دیا گیا، انہیں اچانک پریس کانفرنس میں بٹھا دیا گیا اور اچانک یہ اعلان کر دیا گیا کہ بلوچستان عوامی پارٹی تحریک عدم اعتماد کی حمایت کرے گی۔ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جو 2 ارکان ہیں یہ واپس حکومتی اتحاد میں واپس آ سکتے ہیں اور یہ تحریک عدم اعتماد کی حمایت نہیں کریں گے، جو اپوزیشن کے لیے ایک بہت بڑا سرپرائز ہوگا۔ بہرحال اب بات کرتے ہیں وزیراعظم عمران خان کو جو دھمکی آمیز خط لکھا گیا، اس حوالے سے سپریم کورٹ سے کیا آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہے۔ تو معاملہ یہ ہے کہ اس حوالے سے ایک انکشاف تو یہ ہوا کہ یہ جو خط ہے اس کا تعلق براہ راست تحریک عدم اعتماد سے ہے۔ یعنی پہلے یہ کہا جا رہا تھا کہ پرائم منسٹر عمران خان نے کوئی بلف کیا ہے، کوئی سٹنٹ کیا ہے، پرائم منسٹر عمران خان نے کوئی شوشہ چھوڑ دیا ہے، لیکن اب خود حکومتی رہنماؤں نے، اسد عمر نے کہا کہ یہ جو مراسلہ ہے یہ اتنا اسپیسیفک ہے کہ اس کا تعلق تحریک عدم اعتماد سے ہے۔ تحریک عدم اعتماد جس دن پیش کی گئی اس سے 1 دن پہلے یہ مراسلہ ملا، اور یہ جو مراسلہ ہے اس کے متعلق اسد عمر نے یہ تصدیق بھی کر دی کہ سول اور ملٹری قیادت کے علاوہ اس کے متعلق کسی کو علم نہیں تھا۔ پھر اسد عمر نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ یہ جو مراسلہ ہے اس میں براہ راست میاں نواز شریف ملوث ہیں، یعنی یہ جو سازش کی گئی وزیراعظم عمران خان کی حکومت کو ہٹانے کی اور تحریک عدم اعتماد لانے کی، اور اسی مراسلے میں یہ لفظ استعمال کیے گئے ہیں تحریک عدم اعتماد۔ اب چونکہ اسلام آباد میں پوری عالمی برادری بیٹھی ہے، مختلف ممالک کے سفارت خانے اسلام آباد میں قائم ہیں، امریکہ کی ایمبیسی بھی اسلام آباد میں ہے، برطانیہ کا ہائی کمیشن اسلام آباد میں ہے، کینیڈا کا ہائی کمیشن اسلام آباد میں ہے، بھارت کا ہائی کمیشن اسلام آباد میں ہے، پورے جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ عالمی ممالک ہیں ان کے سفارت خانے اسلام آباد میں واقع ہیں، ان کے ہائی کمیشن اسلام آباد میں ہیں، جس طرح کسی بھی ملک کے دارالحکومت میں ایک سفارتی کمیونٹی بیٹھی ہوتی ہے۔ تو یہ جو آپ کے سفارتی آپ کہہ سکتے ہیں حلقے ہوتے ہیں، یہ جو ایمبیسیز ہوتی ہیں، یہ جو سفارت خانے ہوتے ہیں، یہ مختلف کیبلز اپنے دارالحکومتوں میں بھجواتے رہتے ہیں۔
یعنی کسی بھی ملک کے جو حالات ہوتے ہیں اس حالات کے متعلق اپنے دارالحکومتوں میں یہ کیبلز بھجواتے ہیں جن کو مراسلے کہا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر اسلام آباد سے یو ایس ایمبیسی پاکستان کے سیاسی حالات، پاکستان کے معاشی حالات، سول اور ملٹری قیادت کے درمیان کس قسم کے تعلقات ہیں، اس حوالے سے مراسلے واشنگٹن اپنے کیپٹل میں بھجواتی رہتی ہے۔ اسی طرح جب ابھینندن کا طیارہ گرایا گیا تھا پاکستان کی جانب سے، پاکستان ایئر فورس کی جانب سے، اور جب بھارت نے یہ کلیم کیا تھا کہ ابھینندن نے پاکستان کا F-16 طیارہ گرایا، تو اس وقت جو روسی آپ کہہ سکتے ہیں سفارتی کمیونٹی ہے اسلام آباد کے اندر اور روسی سفارت خانہ، وہ بہت زیادہ ایکٹیو ہو گیا تھا، کیونکہ اگر یہ ثابت ہو جاتا کہ ابھینندن نے طیارہ پاکستان کا گرایا F-16 تو پھر روس اس کو اس طریقے سے پیش کرتا کہ جو روسی ٹیکنالوجی ہے وہ امریکی ٹیکنالوجی سے برتر تھی۔ اس وجہ سے روسی انٹیلیجنس نے اس بات کے شواہد تلاش کرنے کی بھرپور کوشش کی کہ کسی طریقے سے یہ شواہد مل جائیں کہ روسی MiG طیارے نے F-16 طیارے کو گرایا، لیکن وہ شواہد جب نہیں مل سکے تو پھر روس کے جو سفارتی حکام ہے اسلام آباد میں، انہوں نے اپنے دارالحکومت میں ایک کیبل بھیجی، ایک مراسلہ بھیجا اور یہ بتایا کہ یہ جو بھارت کا کلیم ہے کہ ایک F-16 گرایا گیا یہ درست نہیں ہے۔ تو اسی طرح یہ مراسلے جو ہیں اپنی اپنی دارالحکومتوں میں جو پاکستان میں اسلام آباد میں سفارتی حلقے ہیں یہ بھیجتے رہتے ہیں، اور اس پوری صورتحال میں بہت تشویشناک بات یہ ہے کہ یہ جس مراسلے کا ذکر کیا گیا اس کے متعلق یہ کہا گیا کہ اس میں تحریک عدم اعتماد کا لفظ استعمال کیا گیا۔ مراسلے میں براہ راست پاکستان کی خارجہ پالیسی کا ذکر ہوا، اور مراسلے میں دو ٹوک الفاظ میں یہ کہا گیا کہ تحریک عدم اعتماد ناکام ہو گئی تو اس کے خطرناک نتائج برآمد ہوں گے۔ یہ اسد عمر نے اب کیمروں کے سامنے کہا ہے کہ اس مراسلے میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اگر تحریک عدم اعتماد ناکام ہو گئی تو اس کے خطرناک نتائج برآمد ہوں گے۔ اس سے پتہ چل گیا کہ تحریک عدم اعتماد میں بیرونی سازش موجود ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اسد عمر نے یہ بھی کہا کہ میاں نواز شریف کس سے ملتے رہے، پرائم منسٹر عمران خان بہت جلد اس کی تفصیل بتانے والے ہیں، اور پی ڈی ایم کی جو سینئر لیڈرشپ ہے اس کو بھی اب اس خط کے متعلق اندازہ ہو گیا ہے، اور یہ بھی پتہ چل گیا ہے کہ میاں نواز شریف کس کس سے ملاقاتیں کرتے رہے۔ لیکن جو سب سے اہم بات تھی اس پورے مراسلے کے متعلق، آپ کہہ سکتے ہیں جو سب سے کلیدی بات تھی، وہ بات یہ تھی کہ اب کس طریقے سے پاکستانی قوم کو، پاکستانی سیاستدانوں کو اور پاکستان کے معاشرتی جو حلقے ہیں ان کو یقین دلایا جائے کہ واقعی یہ ایک ایسا خط تھا جس میں حکومت کو دھمکی دی گئی تھی، اور واقعی اس خط میں تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے الفاظ استعمال کیے گئے تھے۔ تو اب حکومت نے ایک بہت بڑا فیصلہ کیا، بہت حیران کن فیصلہ کیا۔ اپوزیشن پر یہ فیصلہ بجلی بن کر گرا ہے، کیونکہ اپوزیشن تو اس خط کا مذاق اڑا رہی تھی اور مریم نواز کا سوشل میڈیا سیل اس خط کے حوالے سے میمز بنا رہا تھا۔ لیکن اب حکومت نے یہ فیصلہ کیا اور اس فیصلے کا اعلان بھی کیا گیا کہ یہ جو مراسلہ ہے یہ براہ راست چیف جسٹس پاکستان یعنی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو دکھایا جائے۔ چیف جسٹس چاہیں تو اس کے اوپر جوڈیشل کمیشن بنا دیں، اور یہ ہم فیصلہ اس وجہ سے کر رہے ہیں، حکومت کا کہنا ہے، تاکہ چیف جسٹس ایک غیر متنازع شخصیت ہیں، غیر جانبدار شخصیت ہیں، تو جب ہم ان کو دکھا دیں گے تو پتہ چل جائے گا کہ یہ مراسلہ اصلی ہے یا جعلی ہے، کیا ہم اس مراسلے کے متعلق جھوٹ بول رہے ہیں یا سچ بول رہے ہیں۔ پھر انہوں نے چیلنج کیا کہ جس ملک کے جانب سے یہ مراسلہ آیا ہے، جس عالمی طاقت کی جانب سے یہ مراسلہ آیا ہے، ان کو بھی پتہ چل چکا ہے کہ ہم ان کے متعلق بات کر رہے ہیں۔ اور فواد چودھری نے اس موقع پر کہا کہ میں نے تو پہلے ہی یہ کہا تھا کہ میاں نواز شریف کو باہر نہ جانے دیں، اب ہمارے پاس شواہد آگے ہیں کہ کس طرح میاں نواز شریف باہر جا کر عالمی اسٹیبلشمنٹ کے مورے بن گئے ہیں، اور کس طریقے سے اب پاکستان کے ریاستی مفادات کو نقصان پہنچا رہے ہیں بیرونی موروں کے ساتھ مل کر۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔